दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पर एक खबर बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से गर्दिश कर रही है, जिसमें एक लफ्ज़ तागूत के बारे में बहुत चर्चे हो रहे हैं। इसका असल मतलब क्या है, लोगों को इस बात का बिल्कुल भी नहीं पता। हम बात करने वाले हैं ऐसे लफ्ज़ के बारे में जो कि एक टीवी शो के दौरान बहुत ही ज़्यादा वायरल हुआ और लोगों की तवज्जो का मरकज़ बन गया। इस शो के दौरान होने वाले इस वाक़या में लोगों ने बहुत ही ज़्यादा ट्रोलिंग की और इस पर तरह तरह के मीम्स भी सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। आज की हमारी इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसे इस टीवी शो पर सारा वाक़या पेश आया और लफ्ज़ तागूत का असल मतलब क्या है और इस लफ्ज़ को क्यों इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए जानते हैं अपनी आज की इस वीडियो में। दोस्तों, आज से चंद दिन पहले समा टीवी पर एक लाइव शो मुनक्कद किया गया। इस टीवी शो में समा की टीम ने साहिल अदीम और खलीलुर रहमान कमर को मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर बुलाया हुआ था और इनसे बहुत से लोगों ने सवाल पूछे, लेकिन इनमें से एक ऐसी खातून भी शामिल थी जिनके सवाल पूछने पर टीवी शो में जंग का माहौल बन गया। इस टीवी शो में औरतों के हकूक़ के बारे में बात की जाने वाली थी, जिनमें औरतों को इस्लाम के हवाले से कुछ दीनी मालूमात फ़राहम करना था। लेकिन इस हवाले से बात करते हुए साहिल अदीम ने एक ऐसा जुमला बोल दिया जिस पर खातून इन पर बरस पड़ी। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि साहिल अदीम पाकिस्तान के जाने माने मजहबी स्कॉलर और दीन की बातों पर लेक्चर देने वाले शख्स हैं। इन्होंने पाकिस्तान की औरतों और मर्दों के हवाले से बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान में 50% से भी ज़्यादा मर्द जाहिल हैं जिनको दीन इस्लाम के बारे में कुछ भी नहीं पता। यही बात करते हुए इन्होंने कहा कि पाकिस्तान में मर्दों के साथ साथ औरतों की जाहिलियत की तादाद 95% है, यानी पाकिस्तान की 95% औरतें जाहिल हैं जो कि अपने मेकअप, फैशन और टिकटॉक बनाने में अपने दीन को भूल चुकी हैं और इन सब की जद में आकर इस्लाम की बात सुनना तक गवारा नहीं करती। साहिल अदीम की इस बात पर वहां बैठी एक खातून ने उनसे कहा कि आप बगैर किसी सच को जानते हुए ऐसे किसी भी औरत को जाहिल नहीं कह सकते, चाहे वो पाकिस्तान की कोई भी औरत क्यों ना हो। आप किसी को भी जाहिल नहीं बोल सकते और आपको अपनी इस बात पर माफ़ी मांगनी चाहिए। तो इस बात पर साहिल अदीम ने जो जवाब दिया वो आप सुन सकते हैं। तो जाहिल कहा, बेटा जाहिल को जाहिल कहना इस्लाम में पहला फर्ज है। इस्लाम का सबसे बड़ा गुनाह क्या है? तागूत। और साहिल अदीम ने कहा कि जाहिल को जाहिल कहना इस्लाम में सबसे पहला फ़र्ज़ है। साहिल अदीम की बात को सुनते हुए इस खातून ने साहिल अदीम से रेफरेंस मांगा कि आप मुझे अपनी बात का रेफरेंस दें। तो ये बात सुनने के बाद साहिल अदीम ने इस खातून को एक आयत तिलावत करके सुनाई और इसका तर्जुमा भी बताया, जिसमें कहा गया था कि जानने वाले और ना जानने वाले कभी भी बराबर नहीं हो सकते। यानी आम अल्फाज में कहा जाए तो आलम और जाहल एक दूसरे के बराबर कभी भी नहीं हो सकते और ना ही ऐसा कभी मुमकिन है। ये आयत सुनाने के बाद इस खातून ने कहा कि मैं आपसे रेफरेंस मांग रही हूँ और आप मुझे आयत सुना रहे हैं, आप बस मुझे रेफरेंस दें, मैं सिर्फ रेफरेंस मांग रही हूँ। तो साहिल अदीम ने कहा कि क्या आपको तागूत का मतलब पता है? तो इस लड़की ने जवाब में कहा कि मुझे नहीं पता कि तागूत का क्या मतलब है। तो इस पर साहिल अदीम ने कहा कि इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान की 95% खातून जाहिल हैं और इनको किसी बात का इल्म नहीं है कि दीन इस्लाम में किन बातों का हुक्म दिया गया है और दीन इस्लाम की बात को जानना क्यों ज़रूरी है। ये बात करते हुए इस खातून ने बदतमीज़ी शुरू कर दी, जिसकी वजह से खलीलुर रहमान भी इस खातून पर आग बगोला हो गए और इनको शटअप कॉल देकर चुप करवा दिया। लेकिन दोस्तों, सबसे हैरान कुन बात यह है कि लाइव शो के दरमियान इतना सब कुछ हुआ, लेकिन फिर भी शो के दौरान इस पर कोई भी रिएक्शन नहीं दिया गया और ना ही दोबारा से इस बात पर कोई भी कार्रवाई की गई। तो इन सब बातों से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सब प्री प्लान मंसूबा था। ये सब समा टीवी की रेटिंग बढ़ाने के लिए किया गया था ताकि इस शो की रेटिंग को बढ़ाया जा सके और खूब पैसा कमाया जा सके।
کیونکہ کئی ماہ سے اس شو کی ریٹنگ بہت ہی زیادہ نیچے جا رہی تھی اور آہستہ آہستہ لوگ اس شو کو دیکھنا بند کر رہے تھے، جس کی وجہ سے اس ڈرامے کو پلان کیا گیا تھا تاکہ پورے سوشل میڈیا پر سما ٹی وی کے شو کا ہی چرچا ہوتا ہوا دکھائی دے۔ اور ایسا ہی آج کل کے دنوں میں ہو رہا ہے، ہر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر صرف سما ٹی وی شو کے ہی چرچے ہیں، جہاں پر جنگ کا ماحول بنا ہوا تھا، کیونکہ اس شو میں دنیا کی معروف ترین شخصیت شامل تھی، جس کی وجہ سے یہ شو پوری دنیا میں دیکھا جا رہا تھا۔ اگر اس شو پر کسی بھی قسم کا ہنگامہ ہوتا تو وہ پوری دنیا میں دیکھا جانا تھا اور وہ پوری دنیا میں بہت جلد وائرل بھی ہو جانا تھا، اور یہ سب ڈرامہ ہونے کے بعد یہ شو اور بھی زیادہ مشہور ہو گیا۔ جب اس واقعہ کی تحقیق کی گئی تو پتہ چلا کہ جو خاتون ساحل ادیم سے سوال پر سوال پوچھے جا رہی تھی اور ان سے بدتمیزی کر رہی تھی، وہ خاتون سما کی رپورٹر تھی، جو کہ ایک پری پلان منصوبے کے تحت اپنے کام کو سر انجام دے رہی تھی۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ جب یہ خاتون ساحل ادیم سے بحث کر رہی تھی تو اس خاتون کے ارد گرد بیٹھے لوگوں نے کوئی بھی ری ایکشن نہیں دیا اور نہ ہی کسی نے کوئی آواز بلند کی، جس سے یہ صاف صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ سب پری پلان منصوبہ تھا، جس کے باعث ساحل ادیم اور خلیل الرحمن کی بدنامی کی گئی اور ان کو پورے ملک کے سامنے بہت ہی زیادہ بد کردار دکھایا گیا، جس کی وجہ سے پورے پاکستان کے لوگ ان دونوں شخصیت پر تنقید کرنے لگے اور اس ٹی وی شو کو سچ دکھانے پر اچھا شو سمجھنے لگے۔ لیکن اس شو کے اصل حقائق کھل کر پوری دنیا کے سامنے آ گئے اور لوگوں کو ان کے منصوبے کا پتہ چل گیا۔ 200 طاغوت کے نام پر شروع ہونے والی بحث میں ہم یہ بھی جان لیتے ہیں کہ طاغوت کا مطلب کیا ہے۔ طاغوت کسی ایسے شخص یا انسان کو کہا جاتا ہے جو خود کو بہت ہی زیادہ ذہانت کا مالک اور پاورفل سمجھے اور خود کو رب کے مقام پر ہونے کا دعویٰ کرے اور لوگوں کو اپنی عبادت کرنے کا کہے اور لوگ اس کو پوجنے لگ جائے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں طاغوت سے بچنے کی نصیحت کی ہے اور اس سے پناہ مانگنے کا بھی کہا گیا ہے۔ اس جیسے ٹی وی شوز کے ذریعے ہم تک علم نہیں پہنچتا، بلکہ ہم گمراہی کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں اور ہم مزید بھٹک جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے علم میں اضافہ نہیں ہو پاتا اور ہم ان لوگوں کے پیچھے لگ کر جو علم حاصل کرتے ہیں وہ علم بھی ہمارا ضائع ہو جاتا ہے، کیونکہ اس وقت سوشل میڈیا پر بہت ہی زیادہ تعداد میں ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں جن میں طاغوت کے نام پر لوگ اپنے ویوز لینے کے لیے بہت ہی زیادہ غلط باتیں بتا رہے ہیں، اور ہر ایک آدمی کا الگ الگ نظریہ ہے جس کی بنیاد پر وہ طاغوت کے معنی بتا رہا ہے، لیکن ایسا سچ نہیں ہے۔ ان میں سے بہت سی باتیں ہیں جو کہ عام طور پر سوشل میڈیا پر نہیں بتائی جا رہی۔ اصل بات تو یہ ہے کہ یہ ویڈیو وائرل ہونے سے پہلے کسی بھی مسلمان کو طاغوت کے معنی بہت کم پتہ تھے، لیکن اب جن پاکستانیوں کو طاغوت کے معنی پتہ ہیں ان کو مکمل طور پر اس بات کا علم نہیں ہے کہ وہ یہ بات سچ جانتے ہیں یا جھوٹ ہے، کیونکہ طاغوت کے معنی کئی لوگ اپنی غلط زبان میں جان چکے ہیں، لیکن کئی لوگوں کو اس کا اصل معنی پتہ ہے اور وہ گمراہی سے بچے ہوئے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس جیسی اور مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔